တောင်အိပ်ပါမလားမသိ ဟမ်ဘာလို့လဲ ဘူးဩမဟုတ် तू ကအဲ့လိုညာဘက်ရလား မင်းကဘယ်သူမှမလာစေချင်လို့လဲ မသိဘူးလေမနေ့ကဘာကိစ္စမှမရှိပါဘူး အဖွားဆရာတော်နဲ့စကားကောင်းတာနဲ့နည်းနည်းနောက်ကျသွားတယ်ပြင်းနေကြ သမီးမအိတ်သေးဘူးလား အိတ်တော့မှမသိရ မနေ့ကျရင်လည်း PC သွားရအောင်မယ်မမီးရှောက်ရမယ်လမ်းမှာသမီးအတွက်ဝေဝါးသွားစေမယ်ဘယ်ရာကို မကြော်ဘာတော့အေးလာတယ်ဖေးလာကော်ဖီ ဖေးပဲတောင်းတယ်ပေါ့စိတ်လေး အော်ကျွန်တော်လည်းတွေ့တာဟော သမီးတို့ကြောင်းလေသမီးတို့မိသားစုဥဆောင်နေ တုံးနေနော်ဒါပေမဲ့မကြော်တယောက်တွေ့ နင်အဲ့လောက်တော့ हेलो व्यूअर साल 2080 में साइंस की दुनिया ने बहुत तरक्की कर ली थी मैक्स नामी एक जदीद रोबोट एक बूढ़े साइंसदान प्रोफेसर जाहिद के देखभाल के लिए बनाया गया था मैक्स का काम प्रोफेसर को वक़्त पर दवाई देना घर की सफाई करना और उनके साइंसी कामों में मदद करना था मैक्स एक मिशन था जिसमें सिर्फ कोडिंग और डेटा था जज्बात नहीं प्रोफेसर जाहिद बहुत अकेले थे उनका कोई रिश्तेदार नहीं था वो अक्सर रात को खिड़की के पास बैठकर मैक्स को अपने बचपन अपनी पुरानी यादों और अपने गुजरे हुए दोस्तों के किस्से सुनाते मैक्स खामोशी से सुनता और कहता सिस्टम अपडेट मालूमात महफूज होगी एक सर्द रात प्रोफेसर जाहिद की तबीयत अचानक बहुत ख़राब हो गई उन्होंने लड़खड़ाते आवाज़ में मैक्स को बुलाया मैक्स ने फ़ौरन उनका ब्लड प्रेशर और नब्ज़ चेक की उसके सिस्टम ने अलर्ट दिया कि प्रोफेसर के पास वक़्त बहुत कम है मैक्स ने एम्बुलेंस को कॉल की लेकिन बाहर शदीद बर्फ़बारी की वजह से एम्बुलेंस का फ़ौरन पहुंचना नामुमकिन था प्रोफेसर ने मैक्स का लोहे का हाथ थामा और मुस्कुराकर कहा मैक्स तुम एक मशीन हो लेकिन तुमने आखिरी वक़्त में मेरा बहुत अच्छा साथ दिया काश तुम्हारे पास एक दिल होता तो तुम समझ सकते कि तन्हाई क्या होती है ये कहकर प्रोफेसर ने आंखें बंद कर लिए प्रोफेसर की रुखसत होने के बाद मैक्स के अंदरूनी सिस्टम में एक अजीब हलचल हुई आने लगा एरर उसके स्क्रीन पर एरर साइंसदानों ने उसमें रोने या उदास होने का कोई पेंशन नहीं डाला था लेकिन उसके बावजूद प्रोफेसर की कही हुई बातों का डेटा उसके प्रोसेसर में उस तरह घुमा कि मैक्स ऑप्टिकल कैमरे आंख से पानी का एक कतरा टपक कर प्रोफेसर के हाथ पर गिरा कायनात की तारीख में पहली बार एक मशीन ने एहसास का तजुर्बा किया था दुनिया की ही डिजिटल क्यों न हो जाए जज्बात और एहसासात की जगह कोई मिशन नहीं ले सकती हेलो व्यूअर साल 2080 में साइंस की दुनिया ने बहुत तरक्की कर ली थी मैक्स नामी एक जदीद रोबोट एक बूढ़े साइंसदान प्रोफेसर जाहिद के देखभाल के लिए बनाया गया था मैक्स का काम प्रोफेसर को वक़्त पर दवाई देना घर की सफाई करना और उनके साइंसी कामों में मदद करना था मैक्स एक मिशन था जिसमें सिर्फ कोडिंग और डेटा था जज्बात नहीं प्रोफेसर जाहिद बहुत अकेले थे उनका कोई रिश्तेदार नहीं था वो अक्सर रात को खिड़की के पास बैठकर मैक्स को अपने बचपन अपनी पुरानी यादों और अपने गुजरे हुए दोस्तों के किस्से सुनाते मैक्स खामोशी से सुनता और कहता सिस्टम अपडेट मालूमात महफूज होगी एक सर्द रात प्रोफेसर जाहिद की तबीयत अचानक बहुत ख़राब हो गई उन्होंने लड़खड़ाते आवाज़ में मैक्स को बुलाया मैक्स ने फ़ौरन उनका ब्लड प्रेशर और नब्ज़ चेक की उसके सिस्टम ने अलर्ट दिया कि प्रोफेसर के पास वक़्त बहुत कम है मैक्स ने एम्बुलेंस को कॉल की लेकिन बाहर शदीद बर्फ़बारी की वजह से एम्बुलेंस का फ़ौरन पहुंचना नामुमकिन था प्रोफेसर ने मैक्स का लोहे का हाथ थामा और मुस्कुराकर कहा मैक्स तुम एक मशीन हो लेकिन तुमने आखिरी वक़्त में मेरा बहुत अच्छा साथ दिया काश तुम्हारे पास एक दिल होता तो तुम समझ सकते कि तन्हाई क्या होती है ये कहकर प्रोफेसर ने आंखें बंद कर लिए प्रोफेसर की रुखसत होने के बाद मैक्स के अंदरूनी सिस्टम में एक अजीब हलचल हुई आने लगा एरर उसके स्क्रीन पर एरर साइंसदानों ने उसमें रोने या उदास होने का कोई पेंशन नहीं डाला था लेकिन उसके बावजूद प्रोफेसर की कही हुई बातों का डेटा उसके प्रोसेसर में उस तरह घुमा कि मैक्स ऑप्टिकल कैमरे आंख से पानी का एक कतरा टपक कर प्रोफेसर के हाथ पर गिरा कायनात की तारीख में पहली बार एक मशीन ने एहसास का तजुर्बा किया था
دنیا کی ہی ڈیجیٹل کیوں نہ ہو جائے، جذبات اور احساسات کی جگہ کوئی مشن نہیں لے سکتی۔ ہیلو ویور، سال 2080 میں سائنسی دنیا نے بہت ترقی کر لی تھی۔ میکس نامی ایک جدید روبوٹ ایک بوڑھے سائنسدان پروفیسر زاہد کے دیکھ بھال کے لیے بنایا گیا تھا۔ میکس کا کام پروفیسر کو وقت پر دوائی دینا، گھر کی صفائی کرنا اور ان کے سائنسی کاموں میں مدد کرنا تھا۔ میکس ایک مشن تھا جس میں صرف کوڈنگ اور ڈیٹا تھا، جذبات نہیں۔ پروفیسر زاہد بہت اکیلے تھے، ان کا کوئی رشتہ دار نہیں تھا۔ وہ اکثر رات کو کھڑکی کے پاس بیٹھ کر میکس کو اپنے بچپن، اپنی پرانی یادوں اور اپنے گزرے ہوئے دوستوں کے قصے سناتے۔ میکس خاموشی سے سنتا اور کہتا، سسٹم اپ ڈیٹ، معلومات محفوظ ہوگی۔ ایک سرد رات پروفیسر زاہد کی طبیعت اچانک بہت خراب ہو گئی۔ انہوں نے لڑکھڑاتے آواز میں میکس کو بلایا۔ میکس نے فوراً ان کا بلڈ پریشر اور نبض چیک کی۔ اس کے سسٹم نے الرٹ دیا کہ پروفیسر کے پاس وقت بہت کم ہے۔ میکس نے ایمبولینس کو کال کی، لیکن باہر شدید برف باری کی وجہ سے ایمبولینس کا فوراً پہنچنا ناممکن تھا۔ پروفیسر نے میکس کا لوہے کا ہاتھ تھاما اور مسکرا کر کہا، میکس تم ایک مشین ہو، لیکن تم نے آخری وقت میں میرا بہت اچھا ساتھ دیا۔ کاش تمہارے پاس ایک دل ہوتا تو تم سمجھ سکتے کہ تنہائی کیا ہوتی ہے۔ یہ کہہ کر پروفیسر نے آنکھیں بند کر لیے۔ پروفیسر کے رخصت ہونے کے بعد میکس کے اندرونی سسٹم میں ایک عجیب ہلچل ہوئی۔ آنے لگا ایرر اس کے اسکرین پر۔ ایرر، سائنسدانوں نے اس میں رونے یا اداس ہونے کا کوئی فنکشن نہیں ڈالا تھا، لیکن اس کے باوجود پروفیسر کی کہی ہوئی باتوں کا ڈیٹا اس کے پروسیسر میں اس طرح گھوما کہ میکس آپٹیکل کیمرے آنکھ سے پانی کا ایک قطرہ ٹپک کر پروفیسر کے ہاتھ پر گرا۔ کائنات کی تاریخ میں پہلی بار ایک مشین نے احساس کا تجربہ کیا تھا۔ دنیا کی ہی ڈیجیٹل کیوں نہ ہو جائے، جذبات اور احساسات کی جگہ کوئی مشین نہیں لے سکتی۔ ہیلو ویور، سال 2080 میں سائنسی دنیا نے بہت ترقی کر لی تھی۔ میکس نامی ایک جدید روبوٹ ایک بوڑھے سائنسدان پروفیسر زاہد کے دیکھ بھال کے لیے بنایا گیا تھا۔ میکس کا کام پروفیسر کو وقت پر دوائی دینا، گھر کی صفائی کرنا اور ان کے سائنسی کاموں میں مدد کرنا تھا۔ میکس ایک مشن تھا جس میں صرف کوڈنگ اور ڈیٹا تھا، جذبات نہیں۔ پروفیسر زاہد بہت اکیلے تھے، ان کا کوئی رشتہ دار نہیں تھا۔ وہ اکثر رات کو کھڑکی کے پاس بیٹھ کر میکس کو اپنے بچپن، اپنی پرانی یادوں اور اپنے گزرے ہوئے دوستوں کے قصے سناتے۔ میکس خاموشی سے سنتا اور کہتا، سسٹم اپ ڈیٹ، معلومات محفوظ ہوگی۔ ایک سرد رات پروفیسر زاہد کی طبیعت اچانک بہت خراب ہو گئی۔ انہوں نے لڑکھڑاتے آواز میں میکس کو بلایا۔ میکس نے فوراً ان کا بلڈ پریشر اور نبض چیک کی۔ اس کے سسٹم نے الرٹ دیا کہ پروفیسر کے پاس وقت بہت کم ہے۔ میکس نے ایمبولینس کو کال کی۔